बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद बिन हास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अफ़गानिस्तान के हवाले से ताज़ा तरीन जो आदाद शुमार आए हैं वो ईरान से आए हैं और वहाँ के एक इंट्री पॉइंट से हर रोज़ 35,000 अफ़गान महाजरीन को बेदखल किया जा रहा है। और अब तक ये बताया जा रहा है कि गुज़श्ता 10-12 दिनों में तकरीबन 11 लाख अफ़गान वहाँ से निकल चुके हैं और बाकी जो है उनको भी निकालने की तैयारियां पूरी तरह हैं और ख़ुद अफ़गान जो है वो वहाँ से निकल रहे हैं। और इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि जो ईरानी फोर्सेस हैं वो बड़े पैमाने पे उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन कर रही हैं और 10 के करीब अफ़गानों को वहाँ पे फांसियाँ भी दी गई हैं। इन हालात को देखते हुए अफ़गान महाजरीन बड़ी तेज़ी के साथ वहाँ से नकल मकानी कर रहे हैं और हालात ये हैं कि अब उनके पास अफ़गानिस्तान में बताया ये जा रहा है, यूनाइटेड नेशन जो रेफ्यूजीज़ का अदारा है UNHCR, उसका कहना है कि जी अब इनके पास ना खाने के लिए कुछ है ना कोई और चीज़ है। तो ये भाई रेफ्यूजीज़ का अदारा यूनाइटेड नेशन का किस लिए बनाया गया था? अगर आप पाकिस्तान में उनके लिए अमदादी कैंप कायम कर सकते हैं, ईरान में कर सकते हैं, तो ये अमदादी कैंप आप अफ़गानिस्तान के अंदर भी कायम कीजिए ताकि अगर वो आ रहे हैं तो उनकी देखभाल का बंदोबस्त आपने करना है। दूसरा, रेफ्यूजी उस वक्त होता है जब उसका कोई घर बार नहीं होता, जब उसका कोई मुल्क नहीं होता और वहाँ हालात इस कदर ख़राब होते हैं या जंग होती है या आपस में खाना जंगी होती है कि वो वहाँ पे नहीं रह सकते। अब तो अफ़गानिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और वहाँ के जो अमन अमान की सूरत हाल है वो शायद पाकिस्तान से भी बेहतर हो। तो अगर ये सूरत हाल है तो फिर इनको महाजर बना के रखना और यूनाइटेड नेशन का जो महाजरीन का अदारा है वो शायद अपने चक्कर में है कि अगर ये अफ़गान महाजरीन ही रहेंगे तो उनकी नौकरियां कैसे रहेंगी। ज़ाहिर है ये प्रोजेक्ट है ना एक, तो प्रोजेक्ट बंद हो गया तो उनकी नौकरियां भी ख़त्म हो जाएंगी। तो इसलिए वो रोज़ाना की बुनियाद पे कोई ना कोई इस तरह की शुरली जो है वो छोड़ते रहते हैं कि जनाब ये हो जाएगा, वहाँ पे ये हुआ है, वहाँ पे उनको तालीम नहीं दी जा रही और अफ़गान बच्चियों को तालीम नहीं होगी और ये चीज़ें होगी और अजीब व गरीब किस्म के जो है ना वो करते हैं, इल्ज़ामात सामने लेके आते हैं और अफ़गानिस्तान का ऐसा चेहरा दिखाने की कोशिश करते हैं कि शायद वहाँ पे कुछ है नहीं है। लेकिन वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह काबुल एक बहुत अच्छा शहर उन्होंने तामीर किया है, उनकी इकानमी आगे बढ़ रही है, वो एक्सपोर्ट में जा रहे हैं। और आज तो ये खबर आई है कि वो डिटर्जेंट्स एक्सपोर्ट किया उन्होंने UK को, इसके अलावा ड्राई फ्रूट वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत सी चीज़ों में आगे बढ़ रहे हैं। तो हमें खुशी होनी चाहिए कि अफ़गानिस्तान आगे बढ़ रहा है, वहाँ पे प्रॉस्पेरिटी आ रही है, वहाँ के लोग खुशहाल होते जा रहे हैं, वहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल बेहतर हो रही है। तो इससे पाकिस्तान नहीं खुश होगा तो कौन होगा? हमारे हमसाए जितने अच्छे होंगे, हमारे हमसाए जितने खुशहाल होंगे तो पाकिस्तान को तो उस पर खुश होना चाहिए। और यही मामला मैंने जिस तरह पहले कहा कि अफ़गान महाजरीन को भी आप अपने घरों को चले जाना चाहिए ताकि जिस माशरे में वो रह रहे हैं उनके ख़िलाफ़ जिस किस्म की नफ़रत मौजूद है, मैं वो कमेंट्स नहीं पढ़ना चाह रहा जो वीडियोस पे मुख्तलिफ लोगों ने दिए हैं। तो आप जो अफ़गान महाजरीन वो खुद ही जाके पढ़ लें और देख लें कि पाकिस्तानी माशरे में अब उनकी हैसियत और उनको किस नज़र से देखा जा रहा है। तो बाइज़्ज़त तरीके से अपने घर को चले जाएगी। और एक खुशी की खबर फिर मैं आपको सुना दूँ, 350 अफ़गान बच्चे बच्चियाँ पेशावर पहुँचे हैं अफ़गानिस्तान से, काबुल से। ये कौन से बच्चे बच्चियाँ हैं जो पाकिस्तान में मास्टर और PhD करने आए हैं और इनको बुलाया है पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने। और अल्लामा इकबाल जो है स्कॉलरशिप उनको दिया है, उनके खर्चे उनके अखराजात पाकिस्तान की हुकूमत बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। और BS प्रोग्राम के लिए 4500 बच्चों को जो है हुकूमत लाने की इरादा रखती है। तो पाकिस्तान तो अपने हिस्से का जो फ़र्ज़ है वो तो पूरा कर रहा है और हम अपना पेट काट के उनको दे रहे हैं। हर चीज़ जो है वो हम उनको फराहम करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो एक तरीके से आइए, तालीम हासिल करने के लिए आइए, इलाज की गर्ज से आइए, कारोबार की गर्ज से आइए और इस किस्म के जो भी काम हैं जो कानूनी तरीके से आप कर सकते हैं वो आके पाकिस्तान के अंदर कीजिए। किसने रोका है? कोई नहीं रोकता। कानूनी तरीके से अगर आप आएंगे, एक बाइज़्ज़त शहरी के तौर पे आएंगे, एक बाइज़्ज़त अफ़गान शहरी के तौर पे आएंगे तो आपको तो कोई नहीं रोकेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पाकिस्तान में आके तमाम इल्लीगल काम करना चाहते हैं, पाकिस्तान में आप कोई असला मंगवाना चाहते हैं, अमरीकी हथियार मंगवाना चाहते हैं, मैं लाहौर में हूँ तो यहाँ से बेशुमार लोग इस किस्म के ऑफ़र करेंगे कि आपको जनाब आप हथियार का नाम बताइए, आपको लाहौर के अंदर डिलीवर कर देंगे। और ये कौन है? ये सारे अफ़गान हैं। मनशियात का कारोबार कौन कर रहे हैं? ये सारे अफ़गान हैं। इसी तरह गुंडागर्दी और बदमाशी कौन कर रहे हैं? ये भी अफ़गान है। इनमें अक्सरियत अफ़गानों की है। और कल एक 3-4 दिन हो गए, एक वली जान लाला है रावलपिंडी में, एक बदमाशी का ग्रुप चलाते थे वहाँ से।
تو ان کے خلاف مقدمہ ہوا. بہت سے مقدمات پہلے تھے, نہیں گرفتار کیا گیا کیونکہ بہت اثر و رسوخ والے تھے. رکشہ ڈرائیور سے وہ یہ ایک قبضہ مافیا بن گئے, اور بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات تھے, سیاستدانوں کے ساتھ تعلقات تھے. تو پھر شاید آیا نا کسی کے, انہوں نے کوئی ایسا معاملہ کیا کہ مقدمہ ہوا, پولیس نے گرفتار کیا, اور پھر جناب ان کو ڈپورٹ کر دیا گیا فیملی سمیت. لیکن یہ کوئی حل نہیں ہے. اگر ان کے خلاف مقدمات ہیں تو انہیں مقدمات میں سزا دے کے جیل میں بھیجنا چاہیے تھا. آپ کیا کر رہے ہیں کہ جی آپ نے ڈپورٹ کر دیا اور آپ بڑی کامیابی کر رہے ہیں, اور وہ وہاں سے بیٹھ کے, افغانستان سے بیٹھ کے آپ کی پولیس کو جو ہے وہ دھمکیاں دے رہا ہے, پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے آپ الائن نہیں ہیں, پاکستان کے ادارے الائن نہیں ہیں. اور لوگ بتا رہے ہیں کہ جی ہمارے شہر میں بے شمار پٹھان موجود ہیں, کوئی واکنڈ کی بات کر رہا ہے, کوئی اسلام آباد کی بات کر رہا ہے, کوئی راولپنڈی کی بات کر رہا ہے. کون سا شہر آپ دیکھیے جہاں پہ یہ لوگ موجود نہیں ہیں. اور پی او آر والے تو زیادہ ہیں, وہ پی او آر کارڈ جنہوں نے رکھا ہے انہوں نے کہا کہ جی وہ یہاں پہ بھی کاروبار کر رہے ہیں, افغانستان میں بھی کام کر رہے ہیں. تو یہ کیسے مہاجرین ہیں جو یہاں پہ بھی کام کر رہے ہیں اور وہاں پہ بھی کام کر رہے ہیں؟ تو پھر مہاجر تو وہ ہے کہ جناب اس کی جان کو خطرہ ہے, وہ وہاں پہ جا نہیں سکتا. یہ وہاں پہ جاتے بھی ہیں, انلیگل طریقے سے آتے بھی ہیں, اور اس کی خبر ہر تھانے کو ہے. تو ہماری جو تھانے کی سطح پہ تمام کی تمام فہرستیں بنی ہوئی ہیں, قبضہ مافیا کی فہرستیں بنی ہوئی ہیں, جو چور لٹیرے ہیں ان کی فہرستیں بنی ہوئی ہیں, جو منشیات کا کام کرتے ہیں ان کی فہرستیں موجود ہیں, جو جوا کرا رہے ہیں ان کی فہرستیں موجود ہیں. تو جناب مریم نواز شریف نے ایک ادارہ تو قائم کیا ہے CCD, لیکن اس سے پہلے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جو بدماش ہیں وہ قرآن پہ حلف اٹھا رہے ہیں کہ جی ہم بدماشی ختم کر دیں گے. تو ایسا مسئلہ نہیں ہے. ان کے محکمے کے اندر لوگ ملے ہوئے ہیں کہ جناب آپ اس طرح کریں تو شاید معاملات حل ہو جائیں. ان لوگوں نے جو جرائم کیے ہیں ان کی سزا ان کو ملنی چاہیے. اور صرف یہ کہ ہم اب توبہ طائب کر کے ایسے نہیں ہوں گے. جو آپ کی سرشت میں چیزیں پہنچ چکی ہیں ان کا علاج تو ہونا ضروری ہے, تو یہ علاج کیا جانا چاہیے. تو پاکستان کے اندر جو ہے 1.4 ملین جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ POR کارڈ ہولڈر ہیں, لیکن اس سے زیادہ تعداد ان کی ہے جن کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے. وہ جو ہے تمام POR والے تو چلو کر رہے ہیں, لیکن جتنے غیر قانونی کام ہیں اور دہشت گردی میں ملوث ہونے کے جتنے زیادہ معاملات ہیں وہ تمام وہ کام کر رہے ہیں جن کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, تاکہ ان کی کوئی شناخت ہی کوئی نہیں ہے, ان کا کوئی ڈیٹا ہی ایجنسیوں کے پاس موجود نہیں ہے. تو وہ تو بہت اچھے طریقے سے سہولت کاری کر رہے ہیں. تو ان پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. افغانوں کو اب ان کے گھر واپس بھیجنا چاہیے, وہاں پہ امن و امان کی صورتحال بہتر ہو گئی ہے, اور افغان حکومت کو بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. یہ آپ کے لوگ ہیں بھائی, آپ ان کو بسانے کا بندوبست کریں. اور یونائٹڈ نیشن کا جو ریفیوجیز کا ادارہ ہے UNHCR, ان کو چاہیے کہ وہ وہاں پہ ان کی بحالی کے لیے اقدامات کریں. اور یہ جو لے کے جا رہے تھے امریکہ, جرمنی, UK, یہ لوگوں کو یہاں سے افغانوں کو تو بھر بھر کے لے کے جا رہے تھے نا جہازوں میں, تو اب جو ڈسپلیسڈ ہوئے ہیں ان کی بحالی کا بھی بندوبست ان کو کرنا چاہیے. انہوں نے افغانستان کو تباہ کیا نا, انہوں نے بمباری کی ہے, انہوں نے لوگوں کے گھر بار اجاڑے ہیں. تو ان کو بین الاقوامی برادری کو یہ چاہیے کہ وہ ان پہ زور ڈالے کہ یہ افغانوں کو آپ نے اگر برباد کیا ہے تو ان کو بحال بھی آپ نے کرنا ہے. تو اس کے لیے اپنی ذمہ داریوں کو پوری کریے. یہ سارے کا سارا ملبہ پاکستان پہ ڈال کے آپ بری ذمہ نہیں ہو سکتے, اور پاکستان کو یہ ڈرائیو بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھانی چاہیے. یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جی شاید کر دیا گیا ہے ان کو, ان کے POR کے کارڈ کے توسیع کر دی گئی ہے. تو ایسی ابھی تک کوئی چیز نہیں ہے, حکومت نے ابھی تک کوئی نہیں کہا, لیکن صرف آپ جو ہے نا ایک ایسا شوشہ چھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید ان لوگوں کو کوئی ریلیف مل جائے. حکومت سے گزارش یہ ہے کہ اس حوالے سے ایک فرم فیصلہ کرے. گم و گو کی پالیسی سے ان کو فائدہ ہو رہا ہے اور پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. یہ تھی آج کی ترین. ملیں گے نئے ولاگ میں, اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.